अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आप लोगों को मेन शर्ट जो होती है कमीज़, उसकी फ़िटिंग करना, उसको अल्टर करना आपको बताऊंगा। क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है, बाज़ औक़ात क्या अक्सर ऐसा होता है कि लोग रेडीमेड कुर्ता शलवार परचेज़ कर लेते हैं तो उसकी फ़िटिंग जो है वो ठीक नहीं होती। कोई कभी लंबाई बड़ी होती है, कभी लूजिंग की फ़िटिंग के साथ मसला होता है। आस्तीन बड़ी है, लूजिंग बड़ी है, लेंथ बड़ी होती है, तो उसको समझ नहीं आ रहा होता कि किस तरह से उसकी फ़िटिंग करें। और बाज़ औक़ात किसी ओकेज़न के टाइम पे, किसी त्यौहार के टाइम पे जल्दी में बहुत बाज़ औक़ात ले लेते हैं, तो उस टाइम इतना टाइम नहीं होता कि किसी टेलर के पास जाके उसकी फ़िटिंग कराएं। क्योंकि ज़ाहिर है टाइम कम होता है, अर्जेंट बेसिस पे कोई भी काम करके नहीं देता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि घर में किस तरह से आप लोग कर सकते हैं। अगर आप लोगों के पास घर में सिलाई मशीन है तो इजीली कर सकते हैं। नॉर्मली वैसे घर में सिलाई मशीन होती है, लेडीज़ अक्सर स्टिचिंग करती रहती हैं। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ, बताता हूँ कि किस तरह से आप अपनी कुर्ते की फ़िटिंग कर सकते हैं, किस तरह से उसको अपने साइज़ के हिसाब से आप उसको फ़िट कर सकते हैं। तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं। ये कुर्ता है, इसकी जो स्लीव है इसकी लेंथ थोड़ी सी छोटी करनी है हमने, ये भी बड़ी है, इसकी लूजिंग बड़ी है और लेंथ बड़ी है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से इसकी हम फ़िटिंग कर सकते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो ये ओपनर है, नॉर्मली आपको किसी भी धागे बटन की शॉप से मिल जाएगा। ये सिलाई खोलने के लिए ईज़िली इससे सिलाई खुल जाती है आराम से, तो ये मैं इसमें यूज़ करूँगा। और ये कटर है, ये छोटा मतलब सिलाई खुलने के लिए इसमें ज़रा इजी रहेगा। ये मेरे पास था तो ये मैं इसको इसमें यूज़ कर रहा हूँ। नॉर्मली ये धागे बटन की शॉप से दोनों चीज़ें मिल जाएंगी। अगर आप लोगों के पास ये ना भी हो तो कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता, आप इससे कैंची की मदद से, सीज़र की मदद से भी आप ये सब कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी कमीज़ जो है इसको हम उल्टा कर लेते हैं। तो इसमें साइड पॉकेट लगी है, सबसे पहले मैं इसकी साइड पॉकेट खोल लूँगा। ये ओपनर की मदद से मैं सबसे पहले इसको खोल लूँगा, जो मैंने आपको बताया, जो आसानी से खुल जाती है सिलाई। ये आप देख सकते हैं ताकि कट गए इसके। बाकी फिर मैं कटर की मदद से सिलाई को, कपड़े को आप खींचिएगा नहीं, क्योंकि कपड़े बाज़ औक़ात बहुत से नाजुक होते हैं, सिलाइयाँ बहुत मजबूत हुई होती हैं, तो आप कपड़ा जो है वो फट भी सकता है। अब ये बाकी की सिलाई जो है मैं इसको हाथ से खोलूँगा, क्योंकि कपड़ा जो है वो कॉटन का है, अगर खींचा मैंने ज़्यादा तो ये फट सकता है। इस तरह करके आप पूरी आप पॉकेट जो है दोनों साइड की खोल लेंगे, अगर दोनों लगी है या एक की लगी है, जैसी भी है। तो चले मैं खोल के फिर आपको दिखाता हूँ, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो फ्रेंड, इसकी जो साइड पॉकेट थी वो मैंने दोनों खोल ली है, दोनों पॉकेट अलग कर ली है। इसी तरह हम आराम से इसकी जो स्लीव है ये भी दोनों, इसको हम अलग कर लेंगे। स्लीव भी मैं अलग करके इसको आपको फिर मैं आगे दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये आस्तीनें भी मैंने अलग कर ली हैं दोनों। आस्तीन की जो फिटिंग है थोड़ी सी फिटिंग जो है, लूजिंग जो है आस्तीन की, ये भी हम थोड़ी सेट करेंगे, कम करेंगे लंबाई के साथ। और ये आस्तीनें मैंने दोनों अलग कर ली हैं, पॉकेट भी अलग हो गई है साइड की। अब यहाँ से साइड की सिलाई मैंने, ये जो साइड की सिलाई है मैंने खोली नहीं है, क्योंकि कटिंग होगी लूजिंग के लिए, तो ये उसमें कवर हो जाएगी, खुद ही कट के अलग हो जाएगी। और ये आस्तीन खोलते हुए मुझसे थोड़ा सा ये कमीज़ फट गई, जो मैं आप लोगों से कह रहा था क्या इसको खींच के मत खोलिएगा। तो आप लोगों के साथ भी ये हो सकता है, तो ये आराम से आप कीजिएगा। ये मेरे साथ थोड़ा सा हो गया, लेकिन कोई इशू नहीं, इसको मैं कवर करूँगा, ये भी मैं आपको बताऊँगा। अगर आप लोगों के साथ इस तरह का कुछ इशू हो भी जाए तो आप उसको किस तरह से ठीक करेंगे। तो चलें, अच्छा हुआ कि एक ये चीज़ भी सामने आ गई, तो ये भी आप लोगों को क्लियर हो जाएगी किस तरह से आप इसको कवर कर सकते हैं। तो चलें, ये अभी आस्तीन में पॉकेट खुल गई है। अब हम इसके मेजरमेंट करके, मेजरमेंट के हिसाब से इसकी हम कटिंग कर लेते हैं, तो फिर आगे आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले जो है मैं इसकी स्लीव जो है इसको सेट कर लेता हूँ मेजरमेंट के हिसाब से। ज़्यादा नहीं, इसकी आस्तीन जो है मैं
آدھا انچ کم کرنی ہے، اور تقریباً اس کی لوزنگ جو ہے وہ تقریباً 1 انچ کم ہوگی۔ تو یہ کپڑا جو ہے کافی کاٹن کا ہے، خراب ہو رہا ہے، تو اس کو میں پہلے پریس کر کے اس کو میں سیٹ کر لوں گا تاکہ یہ آرام سے کٹنگ کے دوران مسئلہ نہ ہو، کوئی میجرمنٹ جو ہے وہ آگے پیچھے نہ ہو جائے۔ آستین کی لینتھ جو ہے ہمیں 23 چاہیے، تیار اسٹیچ ہونے کے بعد تیار جو ہے ہمیں 23 چاہیے۔ یہ ابھی ہے 24.5، 23.5 پہ ہم اس کی کٹنگ کریں گے، آدھا انچ جو ہے اس کی اسٹیچنگ میں آ جائے گا، تو یہ 23 ہمارے پاس تیار آ جائے گی۔ اچھا، یہ آستین جو ہے تھوڑی شیپ میں کٹی ہوتی ہے، فرنٹ سائڈ سے تھوڑا سا اندر کی طرف کٹی ہوتی ہے، تو آپ نے ڈبل رکھ کے نہیں کاٹنا ہے آستین کو، تھوڑا سا آپ نے اس کی اسٹیچنگ جو ہے کھول کے، اس کے بعد آپ نے دونوں آستین رکھ کے اس کے بعد کٹنگ کرنی ہے۔ اور اس کا جو آرم ہول ہے وہ بھی ہمیں تقریباً تیار 9 چاہیے، ابھی جو ہے 10.5 آ رہا ہے، تو اس کا بھی ہم یہ لوزنگ جو ہے تقریباً 1 انچ کم کریں گے۔ تو چلیں، پہلے اس کی سلائی لگی ہے تو 1 انچ اس کی ہم سلائی پہلے کھول لیتے ہیں۔ تو یہ میں نے آستین کی سائڈ بھی کھولنی تھی، اب اس کی اوپر سے جو لینتھ کم کرنی تھی پہلے ہم اس کو سیٹ کر لیں گے۔ اس میں کف لگا ہوا ہے، سلائی لگی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے یہ زیادہ کھل نہیں سکتا، اور اس کو ہم پورا کھولیں گے نہیں کیونکہ اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو تھوڑا سا اس کو ہم اس طرح کھول کے دونوں آستینوں کو اس طرح رکھ لیں گے۔ الٹا سیدھا لازمی چیک کر لیجیے گا، یہ نہ ہو کہ دونوں آستینیں ایک سائڈ کی کٹ جائیں اور پھر وہ پرابلم کریں۔ تو یہ اوپر سے ہماری آستین جو ہم نے سیٹ کرنی تھی وہ ہو گئی ہے، اب ہم اس کو ڈبل کر لیتے ہیں، جو اس کی ہم نے لوزنگ کم کرنی ہے اس کو ہم رکھ کے سیٹ کر لیتے ہیں۔ تقریباً 9.5 انچ چاہیے، یہ 10.5 ہے، چلے ہم اس کو زیادہ بھی کرتے کم، کیونکہ مونڈا آرم ہول جو ہے وہ ہمارے پاس پہلے سے کٹا ہوا ہے، ہم اس کو زیادہ آستین کو زیادہ بھی کم نہیں کرتے کیونکہ آرم ہول ہمارے پاس پہلے سے کٹا ہوا ہے۔ ابھی ہم اس کو تھوڑا سا کم رکھتے، 9.5 کا میں نے کہا تھا آپ کو، لیکن میں اس کو 10 کے حساب سے کاٹتا ہوں، تو ہم اس کا جو آرم ہول ہے بعد میں اس کو دیکھتے ہوئے پھر اس کو ہم سیٹ کریں گے، اگر چھوٹا ہو گیا تو پھر مسئلہ ہو جائے گا، اور اس کو ہم تھوڑا سا شیپ میں کاٹیں گے تو آستین کی بھی جو ہے فٹنگ آ جائے گی۔ یہاں سے ہم نے تھوڑی سی فٹنگ میں کاٹی ہے، تھوڑا سا شیپ دیا اندر کی طرف، تو یہ سلائی جب لگے گی اس طرح سے آ جائے گی۔ آستین کی لینتھ ہمارے پاس 23.5 آ رہی ہے، آدھا انچ اسٹیچنگ میں رکھ کے 23 تیار آ جائے گی، اور یہ بھی 10 ہے۔ چلیں، اس کا کام ہو گیا ہے، اب ہم جو شرٹ کا بیک اور فرنٹ ہے اس کی ہم سیٹنگ کر لیتے ہیں، اس کی کٹنگ کر کے اس کے اوپر بھی ہم پریس مار لیتے ہیں تاکہ کٹنگ اور کٹنگ جو ہے وہ میجرمنٹ کے حساب سے صحیح ہو جائے، کیونکہ کپڑا کاٹن کا ہے وہ تھوڑا خراب ہو رہا ہے آگے پیچھے، تو یہ کہ ہمارے پاس کٹنگ صحیح ہو جائے گی، پریس لگا کے کپڑا سیدھا ہو جائے گا۔ اور جو یہ مجھ سے تھوڑی سی قمیض پھٹ گئی تھی، خراب ہو گئی تھی کھینچنے کی وجہ سے، تو اس کو بھی سیٹ کرنا میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح سے سیٹ ہوگی۔ اس کی ہمیں لوزنگ اور لمبائی کم کرنی ہے، لمبائی جو ہے تقریباً 39 یا 40 ہے، وہ میں چیک کر کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ دونوں سائڈ پریس لگا کے آپ اس کو سیدھا کر لیں۔ دامن اور چوک جو ہے میں نے کھولیں گے کیونکہ کٹنگ ہو کے خود ہی یہ سب چیزیں ختم ہو جائیں گی، تو اب اس کو ہم برابر کر لیتے ہیں دونوں سائڈ سے۔
اچھا جو ہمیں لین جو رکھنی ہے 38 رکھنی ہے. ابھی اس کی لین جو ہے وہ 42 ہے, ہمیں 38 تقریباً 4 انچ اس کی لینتھ ہم نے کم کرنی ہے, 42 ہے. اور لوزنگ اس کی ہے ابھی 21 ہے, تو ہمیں اس کی 1 انچ لوزنگ کم کرنی ہے, 20 کرنی ہے. اور نیچے سے تھوڑا سا 10 ہے تو 21 کریں گے, 22 ہے تو 21 کر دیں گے نیچے سے, کیونکہ تھوڑا سا تھائس کی سائڈ سے تھوڑا سا کمر کے چیسٹ اور تھائس میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے, تو اس وجہ سے ہم اس کی نیچے سے جو ہے وہ 1 انچ بڑی کر دیں گے, 1 انچ بڑھا دیں گے. تو چلیں سب سے پہلے ہم اس کی لوزنگ سیٹ کر لیتے ہیں. میں آپ کو دکھا دوں, یہ بالکل برابر آپ نے ڈبل کر لینا ہے اس کو.